बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नासु वल-हिजारा सदक़ल्लाहु अज़ीम। सारी तारीफ़ उस खालिक़ को कौन मकान के लिए सज़ावार है जिसने हम सबको ये मौका इनायत फरमाया कि आज हम अल्लाह की किताब की आयात पर गौर व फिक्र करें और अपने उम्मत के मसाइल के ताल्लुक़ से कुछ ठोस इक़दामात पर भी संजीदगी से कुछ अमली इक़दामात करने की तरफ हम पेशरफ़ करें। मैं अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाता हूँ कि गैर यकीनी और हंगामी हालात में जमात इस्लामी हिंद चार मीनार के इज्तिमात बग़ैर किसी ताअत्तुल के हर इतवार को यहाँ पर मुनक़िद हो रहे हैं। गुज़िश्ता जनवरी से अल्लाह का बड़ा फज़ल रहा हम पर और इस दौरान में कभी भी हमारा इज्तिमा मुनक़िद नहीं हो सका है। बड़ी खुशी की बात है कि आज मोहतरम जनाब हाफ़िज़ अब्दुल अज़ीज़ साहब ने सूरह आल इमरान की आयात का दर्स देते हुए आपको इस तरफ मुतवज्जे किया कि हर इंसान को मौत का मज़ा चखना है। ये एक अटल हकीकत है। दुनिया में सारी बीमारियों का इलाज हो चुका, लेकिन किसी ने ये नहीं कहा, डॉक्टर ने, हकीम ने, कि मौत नहीं आने वाली है। लेकिन इस मौत की तैयारी हम किस अंदाज में कर रहे हैं, इसका जायज़ा हर फर्द को अपने अकेलेपन में जब बिस्तर पर लेट जाए तो सोचे कि हमने अपनी मौत की तैयारी किस तरीके से की है। फिर मोहतरम जनाब अज़हरुद्दीन साहब को हमने उन्वान दिया। आप सब जानते हैं कि अज़हर साहब एक प्रैक्टिकल आदमी है, एक थ्योरेटिकल आदमी नहीं है। हम किसी सेमिनार में तकरीर करते हैं, हम किसी कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, किसी अवामी इज्तिमा को मुखातिब कर सकते हैं किसी उन्वान पर, लेकिन अज़हर साहब का मामला ये है कि वो ज़मीन पर उतर कर ज़मीनी हक़ाइक़ को सामने रख कर मसाइल को हल करते हैं। लिहाजा मुस्लिम माशरे की इस्लाह, इस पर बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन अमली इक़दामात क्या हों उस तरफ आपने हमको मुतवज्जे किया है कि इस पर बहुत सी कॉन्फ्रेंस हो चुकी, बहुत से जलसे हो चुके इस्लाह माशरे के, बल्कि अब एक फैशन बन गया कि इस्लाह माशरा कॉन्फ्रेंस, इस्लाह माशरा सेमिनार, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड से लेकर तकरीबन पूरी मुस्लिम जमातें, मुस्लिम इदारे, फलाही इदारे इस्लाह माशरा के काम कर रहे हैं, लेकिन नताइज वो नहीं निकल रहे हैं जो नताइज निकलना चाहिए था। तो ये उस वक्त होगा जब कुछ अमली इक़दामात किए जाएंगे। तो मोहतरम अज़हरुद्दीन साहब ने बहुत ही ऐसी बातें हमारे सामने रखी है कि मैं समझता हूँ कि ये पूरी बातें हमको सब चीज़ समझ में आ चुकी है कि क्या अमली इक़दामात हमको करना चाहिए। ये बहुत अहम बात है कि हम जिस तबके को या जिस फर्द को मुखातिब करते हैं, आम तौर पर एक इज्तिमाई उसूल बनाया जाता है और उसी पर बात होती है। हालांकि इससे कोई नतीजा नहीं निकल सकता है जब तक कि उस फर्द की और उस माशरे 1990 में मैं यहाँ मस्जिद कुबज्जत में रहता था। मौलाना नसीरुद्दीन साहब और एजाज वसीम साहब जो इस वक्त खतीब हैं मस्जिद के, ये सब आते थे वहाँ पर। तो रमज़ान में हम जाते थे, हमारे नौजवान खबर में सोते थे बाज़ाब्ता, यानी याद दहानी इतनी उनके अंदर होती थी और एक किस्म का जो है सो हमारे अंदर जज्बा पैदा होता है। लेकिन आज वो जज्बा हमारे पास नहीं है। आज हम जो भी काम कर रहे हैं, कुछ ऐसे काम कर रहे हैं कि जिससे वक्ती तौर पर हंगामा आराई हो जाती है, लेकिन माशरे की जो इस्लाह होनी चाहिए, अमली तौर पर एक मुस्लिम माशरा, इस्लामी माशरा बन सके, उसकी तवज्जो हमारे पास नहीं है। आपने तहदीस नेमत के तौर पर बात कही हमारे सामने कि एक साहब ने अपना कारोबार छोड़ दिया। मैं एक मिसाल दूं, एक बहुत बड़े, मैं नाम नहीं लूंगा, मैंने उनके सामने कहा कि आप लोग अगर इस मामले में, इसराफ के मामले में थोड़ा सा ये सरमायादारों तबकों को नसीहत करें तो कुछ तब्दीली आ सकती है। तो उनका डायरेक्ट जवाब क्या था कि मुजाहिद साहब, ये जितने मदारिस चल रहे हैं ये सरमायादारों की वजह से चल रहे हैं। अगर हम इन पर तनकीद करेंगे तो क्या आप ला सकते हैं इतना पैसा? क्या ये मिल्लत दे सकती है? तो अब आप जो बात कहें हज़रत साहब कि हम अपनी ज़रूरतों के लिए, चाहे जमात चलाने के लिए, मदरसा चलाने के लिए, सोसाइटी चलाने के लिए, अगर हराम कामों को हम ऐसी तरीके से आंख बंद करके उनकी मदद देते रहेंगे, उनकी सरपरस्ती करते रहेंगे और उनके हम हार पहनते रहेंगे, तो लाजमी चीज़ें कि माशरे में तब्दीली नहीं आ सकती। तो इस तरफ हमको तवज्जो देनी चाहिए कि अगर ज़रूरत है हमारी, लेकिन मालूम हो गया कि ये शख्स के पास माल हराम है, तो हमको उससे बचना चाहिए। ये वाक़ा सही या गलत मुझे नहीं मालूम। हाजी मस्तान जो बहुत बड़े स्मगलर थे, उनके पास कुछ लोग गए, दीनी मदारिस के लोग, उन्होंने कहा कि मुझे जो है ना, हम लोग मदरसा चला रहे हैं और कुछ हमको इमदाद कीजिए। तो उन्होंने कुछ बातें सुन ली। उसके बाद कहा यह जाता है कि वो गए और एक रकम उनको लाकर दिए।
تو لوگوں نے کہا کہ بھئی یہ تو بہت کم رقم ہے، اس سے تو ہم تو بہت زیادہ توقعات لے کر آئے تھے. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے انتظار کیجیے. اس کے بعد وہ گئے اپنے گودام میں، کہا کہ اس میں سے جو چاہے آپ اٹھا لیجیے، لیکن یہ مال حرام ہے اور میں جو دیا ہوں یہ بالکل میری اپنی محنت کی کمائی کا نتیجہ ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کے مدرسے کے لیے یہ حلال پیسہ لگے تاکہ وہاں پڑھنے والے بچے جو نکلے تو قوم کی خدمت کر سکیں. دلیپ کمار صاحب کے تعلق سے بات بہت مشہور ہے کہ وہ اپنا کچھ حصہ ایسا رکھتے تھے جو غربا کے لیے کام آتا ہے. بامبے کے فسادات کے اندر انہوں نے جو کام کیا، آپ معلوم ہے کہ بہت غیر معمولی ان کا کام رہا. گجرات کے فسادات کے اندر انہوں نے کام کیا. ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ کون شخص کس طریقے کے کام کرتا ہے. تو مجھے امید ہے کہ ہم یہاں پر اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے آپ سے یہ درخواست کریں گے کہ حلال کمائی اگر کوئی ہے کسی کی تو لازمی گھڑی ہوگی، ہم کو پتا نہیں. تو میں اور آپ غفلت سے بھرا ہم کو جاگنا چاہیے، اور جس مقصد کے لیے ہم کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا اس تعلق سے آپ اور ہم غور کریں. اللہ تعالیٰ نے یہ جو بات فرمائی وہ یہی ہے کہ ہر متنفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ وہاں بتا دیں گے تم کو جو کچھ تم کر کے آئے. اللہ تعالیٰ وہاں سب کچھ بتا دیں گے کیا کچھ ہو ہم نے کیا ہے. اب یہ ایک بات ہے کہ موت سے تو کوئی انکار نہیں کرتا ہے، لیکن موت کے بعد والی زندگی کے معاملے میں بہت سے لوگوں کے اندر الگ الگ نظریات ہیں. جو اللہ کا انکار کرتے ہیں وہ تو موت کے بعد حساب کتاب کا بھی انکار کرتے ہیں، جیسا کہ مشرکان مکہ کہتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا کیسے اٹھائے جائیں گے، وہ تو ہڈیوں کا پنجر بن چکے تھے، کیسے اٹھائے جائیں گے. اسی طرح یہودی یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اللہ کے چاہیے ہیں بھائی، ہم تو جہنم میں جائیں گے ہی نہیں. جیسا ہمارے پاس بھی وہ اشعار ہے نا، ہم تو کیا ہمارا سایہ بھی جہنم میں نہ جائے گا. تو یہ جو زعم ہے تو اسی طرح یہودیوں کو بھی یہی زعم تھا، ہم تو اللہ کے چاہیے تھے. اسی طرح عیسائی یہ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد کیا ہے بھائی، ہم کنونس کر لیے، ہم چرچ میں جا کر کنونس کر لیے عیسیٰ علیہ السلام سارے پاپ ہمارے اپنے اوپر لے لیں گے، ہم آپ کو بخشا کے لے کے چلے جائیں گے. لیکن اسلام قرآن یہ تعلیم دیتا ہے کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ہم نے زندگی اور موت اسی لیے دی ہے تاکہ اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تمہیں احسن عمل کون کرتا ہے، اچھا عمل کون کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے مقصد بیان. تو یہ دنیا کیا ہے، آخرت کی کھیتی ہے. جو کچھ کرنا ہے اسی لیمیٹڈ پیریڈ میں مجھے کرنا ہے، اور نہیں معلوم کہ وہ وقت کب ختم ہو جاتا ہے. اتنا احتیاط کا معاملہ ہے. دنیا کے معاملے میں آپ دیکھیں گے، آپ بھی امتحانات لکھیں، یاد دلایا جاتا ہے، ممتحن یاد دلاتا ہے، انویجیلیٹر یاد دلاتا ہے. One hour more, half an hour more students, tie the paper. اس کے بعد بننے کے بعد آپ 5 منٹ ہے، آپ ایک بار ریچیک کر لیجیے، آپ پیپر چھین لیا جاتا ہے. لیکن یہ دنیا کا میں اللہ تعالیٰ نے جو بھیجا ہے اس میں ایسا معاملہ ہے کہ کبھی بھی کسی کا پرچہ چھین لیا جا سکتا ہے. اس کے لیے کتنا کانشیس ہونے کی ضرورت ہے. کاش کوئی ایسا پرندہ ہوتا تھا جو آخرت میں خدا کے دربار میں ٹھہر کر جواب دینے کی ضرورت نہ پڑے. ایسے بلند پایا افراد، شخصیتیں امت مسلمہ میں پیدا ہوئے. دوسری طرف ایسے افراد بھی پیدا ہوئے جن کا نام نہ یاد ہے نہ یاد رکھا جاتا، لیکن ان کا کردار اچھا نہیں رہا، نہ معاشرے کے لیے، نہ سماج کے لیے، نہ ملک کے لیے، نہ دین کے لیے، نہ اسلام کے لیے. تو گویا اس معاشرے میں بہت بلند پایا شخصیتیں بھی رہی ہیں اور بہت کمزور بھی اخلاقی اعتبار سے. تو ہم جس معاشرے میں زندگی گزار رہے ہیں اس معاشرے کی اصلاح کے بارے میں سوچنا چاہیں گے عملی طور پر، تو پہلے معاشرے کا، پہلے سماج کا، پہلی سوسائٹی کا تجزیہ کرنا پڑے گا. حقیقت یہ ہے کہ امت مسلمہ کہ اگر بائفرکیٹ کیا جائے، تقسیم کیا جائے، تو 4 خانوں میں اس وقت معاشرہ ہے. ایک بہت مرفہا لوگ جن کے پاس سرمایہ ہے، کاروبار ہے، تجارت ہے، پراپرٹیز ہے، ایسیٹس ہے، جو دنیا میں زندگی بڑے شان و شوکت سے گزار رہے ہیں، جن کے قریب کبھی اس دنیا کی حقیقت نہیں آئی، ہمیشہ وہ ایک عالی شان زندگی گزار رہے ہیں.
जैसा कि उनके बारे में कहा जाता कि वो जब पैदा हुए तो सोने के चमचे उनके मुंह में, वो पैदा हुए तो एक जमींदार की हैसियत से, एक जमींदार की हैसियत से, एक सरमादार की हैसियत